हमने देखा है वो नहायत ही घटिया हरकत, नहायत गिरी हुई हरकत, नहायत शर्मनाक हरकत, नहायत बेइज्जती वाली हरकत। ऐसे लड़का हो या लड़की हो, इनको खड़े करके जो है ना जिंदा जमीन गोल कर देनी चाहिए। दीनी कोई प्रोग्राम करा ले, आने को तैयार नहीं होगा क्योंकि ये तो दीन की बात कर रहा है, हमें कोई अच्छी बात समझा देंगे। ऐसे ही अल्लाह रसूल की बातों पे नाच गाना करना है तो इनको बोलो कंजर बन जाओ फिर। अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है? वालेकुम सलाम। अल्लाह। क्या नाम है आपका? इसरार अहमद मेरा नाम है। इसरार अहमद। इसरार अहमद भाई, हमारी पब्लिक का एक सवाल चल रहा है और मैंने आपको वीडियो भी दिखाई कि भाई किस किस्म से जो है ना कवाली के ऊपर सूफी नाइट का नाम दे के नाच गाना चल रहा है, मिस गैदरिंग हो रही है, लड़का लड़की एक साथ मिल रहे हैं ना, तो उसके बारे में आपके क्या राय है? असल में देखें, ये जो है ना हमारे माशरे में सबसे बड़ा बिगाड़ पैदा करने की ये है। हम जो है फॉरेन कंट्रीज़ को तो बुरा भला कहते हैं, मगर हमारे यहाँ पर जो बुराइयाँ फैल रही हैं उसको नहीं देखते। हमारा दीन जो हमें कह रहा है, हम उसको चलते ही नहीं है। कि हमारा दीन कह रहा है कि जो है आप नमाज़ पढ़ें, कुरान पढ़ें, ठीक है, और इस्लामी माशरा है तो हम दीन की बातें करें, दीन को फैलाएं, ठीक है। मगर यहाँ पर नाच गाने देख के अगर कोई भी मुसलमान हो, वो इस नाच गाने को देखेगा तो वो यही बोलेगा ये कौन से मुसलमान है यार, कि इनकी तो औरतें पर्दा करती हैं और यहाँ जो है फाशी फैलाई जा रही है, फांसी फैलाई जाए। ठीक है। और जो है यूनिवर्सिटीज़ में लड़के लड़कियां पढ़ रहे हैं, ठीक है, पढ़ अच्छी बात है, तालीम हासिल करें। वहाँ पढ़ने जाते हैं तो वहाँ पढ़ाई होनी चाहिए, वहाँ पर ये नाच गाने नहीं होने चाहिए और कोई भी ऐसा इवेंट, ऐसा नाजिबा चीज़ें होनी ही नहीं चाहिए। यार अब मैं तो आप यही कहूँगा कि ये बहुत गलत है, किसी की माँ बहन किसी के सामने नाच रही है, ये तो बहुत गलत बात है भाई। ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए हमारे माशरे में, हम मुसलमान लोग हैं तो ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। यार हमारा माशरा तो बहुत गलत तरफ चला गया। हम तो जाहिर सी बात है मुसलमान लोग हैं, हमको दीन की तरफ जाना चाहिए, भले वो कोई भी हो, नमाज़ पढ़नी चाहिए। अब नमाज के लिए कोई भी आपको 1200 रुपये, मस्जिद में कोई भी 1200 नहीं देगा, कोई भी नहीं देगा, वो तो सही है। दीन के काम के लिए कोई भी नहीं देता, तो हमारा माशरा भाई बहुत ख़राब हो गया है। यही बात है कि हम लोगों को अच्छी तरफ चलना चाहिए, ना कि इस तरफ। जाहिर सी बात है सिनेमा तो इसीलिए तो भरे होते हैं, बनाए भी इसलिए होते हैं कि लड़की लड़के हैं, और फिर बोलते हैं कि ये भाग गई तो ये यूँ हो गया तो ये। महरम जो है गैर महरम के साथ नहीं हो सकते, ये तो शरीयत के खिलाफ है। ऐसे बंदे को जो है ना, ऐसे लड़का हो या लड़की हो, इनको खड़े करके जो है ना जिंदा जमीन गोल कर देनी चाहिए। जमीन दो कर जमीन गोल कर देनी चाहिए ऐसे आदमी को जो अपने माँ बाप का ख्याल नहीं, और इस्लाम का जो है, मुसलमान है तो इस्लाम का जो है ना ज़रा सा भी ख्याल नहीं करता है। हत्ता के नाम दिया हुआ सूफी नाइट के, भाई सूफी नाइट है, कवाली होगी, उसके अंदर ऐसे डांस चल रहे हैं, नाच गाने, ये गलत है। और इस्लाम के नाम पे तो ये अगर मुसलमान है तो उनको शर्म करनी चाहिए, पहले उनको समझाएं और इसके के दीन के बारे में चलें। और मुसलमान है तो भाई दीन के बारे में ये काम करें, वरना जो है ना इस इस्लाम से वो खारिश है, फिर वो इस्लाम में नहीं है, वो मुसलमान नहीं है। जो अपनी जो है ना शर्म हया हर चीज़ को जो है ना बेनकाब करे। कोई फायदा नहीं ऐसी तालीम का, ऐसी पढ़ाई का, जिनको अपने मजहब के बारे में ही ना पता हो कि क्या सूफी कलाम हो रहा है और हम कर क्या रहे हैं, क्या समझे? ठीक बात है, इसलिए इनका कसूर कम है। मैं तो इनका कसूर कम कहूँगा, बल्कि कहूँगा इनका कसूर है ही नहीं, इनके वालिदैन का कसूर है। आपको चाहिए इनके तमाम लोगों के वालिदैन को बुलाएं और उन्हें तंबी करें कि ये क्या हो रहा है भाई, आपने यही तरबियत दी अपनी औलाद को, बेटियों को, बेटों को, कि आप ये काम करें। ये सर ये राय तो ये है कि ये बहुत गलत है, क्योंकि हमारी शरीयत भी इजाज़त नहीं देती। क्योंकि यूनिवर्सिटी है, तालीमी इदारा, तालीमी इदारे के अंदर जो है आप इस तरीके की बात, मतलब फाशी बोलेंगे ना, फाशी है पूरी, तो आप जो है गलत है, इस चीज़ को नहीं होना चाहिए। तो अगर ये चीज़ हो रही है तो कोई मतलब यूनिवर्सिटी जाने का क्या फ़ायदा है यार। अगर हम जो है मतलब पाकिस्तान में रहते हैं, बाहर तो नहीं रहते, बाहर तो नहीं रहते, ये तो लाज़मी बात है, तो बस ये गलत है। दीनी कोई प्रोग्राम करा लें, ठीक है, किसी आलिम को बुला के वहाँ पर कोई भी आप ऐसा प्रोग्राम रखें कि वो इस्लाही कोई प्रोग्राम करे, तो वहाँ पर आप किसी को बुलाएंगे भी ना, खाना भी रख लें, आप खाने पीने की सारे आइटम रख लें, कोई हमें तो मसला हो जाएगा। तो और वही काम आप कोई नाच गाने का रख लें, समझे, कंबाइंड जो है लड़के लड़कियों की गैदरिंग रख लें, तो वहाँ पर हमारे पास पैसा होगा भी नहीं ना, उधार मांग के लिए आएंगे, मगर वहाँ जाना ज़्यादा ज़रूरी हो जाएगा हमारा। ठीक बात है, बिल्कुल ठीक है ना। तो ये चीज़ें तो भाई, हम जो आज मुसलमान पूरी दुनिया में पिट रहा है ना, उसकी सबसे बड़ी वजह यही है, जो कायदे आज़म का एक कौल है, जो कौम अपनी तारीख बुला देती है ना, तारीख उनको बुला देती है।
تو ہم نے اپنی تاریخ بلا دی, تاریخ ہمیں بلا رہی ہے, تو اس لیے ہم مار کھا رہے ہیں. ان کے ماں باپ کو سوچنے چاہیے, ان کے ماں باپ کو سوچنے چاہیے, ان سے پوچھنے چاہیے کہ کیا ہے, کہ کس طریقے سے کیا ہو رہا ہے, پڑھائی ہو رہی ہے, کیا ہو رہی ہے. یہ تو اقرا نام کا جو ہے وہ تو اسلامی نام کا ہے, مگر اسلام کے نام پہ اگر کچھ نہیں ہو رہا تو پھر ایسی پڑھائی کا کوئی فائدہ نہیں ہے. دین کی طرف زیادہ رجحان دیں, دنیا اس سے اچھا ہے دین. آگے دین پہ چلیں گے تو دنیا ہی خود بخود ان کے پیچھے چلے گی, ورنہ جو ہے نا دین آگے ہوگا اور دنیا کے پیچھے یہ بھاگ رہے ہوں گے. مرنے کے بعد ان کو جو ہے نا کوئی سکون نہیں ملے گا. آخرت میں تو جو ہوگا, دنیا میں بھی رسوا ہو گئی ہے. ان کے ماں باپ ان چیزوں کو دیکھیں کہ یہ کیا ہے. اب یہ کوئی ڈھکا چھپا دور تو ہے نہیں جہاں کچھ پتہ نہیں چلے گا. ٹھیک بات ہے. کیا صحیح ہے؟ تو آپ جیسے اچھے بچے ہیں, ان لوگوں کو ان کو جہاں تک ہو سکے اس کو پھیلائیں, اس چیز کو. ٹھیک بات ہے. تاکہ آئندہ آنے والے وقت میں یہ چیز نہ ہو, کیونکہ ہمارا اسلام یہ چیز کی اجازت دیتا ہی نہیں ہے. کیا سمجھے؟ یہ نہایت ہی نازیبا, بیہودہ اور گری ہوئی حرکتیں کی ہیں انہوں نے, جو ابھی میں نے دیکھا ہے. جی جی. اس کے علاوہ کیا ہوتا ہے وہ تو ہم جانتے نہیں ہیں. اس کے علاوہ تو اندر اس کا جو ہم نے ہم نے جو دیکھا ہے وہ پھر اندر ہوتا ہوگا, وہ تو پھر بہت کچھ ہوتا ہوگا. جب سامنے یہ ہے تو پس پردہ کیا ہوگا وہ تو پھر رب جانے اور یہ لوگ جانے, اس کے بارے میں نہیں کہتے. لیکن جو ہم نے دیکھا ہے وہ نہایت ہی گھٹیا حرکت, نہایت گری ہوئی حرکت, نہایت شرمناک حرکت, نہایت بے غیرتی والی حرکت. کیا سمجھے؟ اگر میں ہوتا تو شاید چانٹے مارتا ہے ان کو. اچھا چھانٹے مارتے ہیں. سمجھے؟ ہاں بالکل یہی کرتا ہے, بلکہ چانٹوں سے بھی زیادہ ہی کرتا کچھ. بالکل نہیں آئے گی, کیونکہ یار آپ کی اسٹارٹ ہی جو ہے ناچنے گانے سے, تو کیسے آئے گی باس؟ ٹھیک بات ہے. آپ اگر اپنی بنیا بیس کے اندر ہی ناچنے گانا لگا دیں گے تو کہاں سے آئے گی باس؟ آپ خود دیکھیں نا, جب حضرت صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے قدس فتح کیا تھا تو اس ٹائم یہودی جنرل نے بولا تھا کہ ہم آپ کے اندر ایسی عورتیں ہی نہیں چھوڑیں گے جو صلاح الدین جیسے بیٹے پیدا کر سکیں. تو کائنڈلی آپ کیسے کریں گے؟ مطلب نہیں ہو سکتا نا یار یہ چیز, اس وجہ سے باس. ٹھیک ہے, تو ہمیں یہ چاہیے کہ ان چیزوں سے بچیں اور ان چیزوں کا بائیکاٹ کریں. ٹھیک ہے نا, اسرائیل میں اتنے مسلمانوں کو مارا جا رہا ہے, ٹھیک ہے نا, ٹھیک بات ہے. یہ مار رہے ہیں, ہم ان کے لیے کچھ نہیں سوچتے, ایک چیز کا بائیکاٹ نہیں کر سکتے, اور ہم کیا کر رہے ہیں, یہاں ناچ گانے کر رہے ہیں. تو اس چیز سے بچیں اور اللہ تعالیٰ سے اس چیز کی معافی مانگیں, اور جو ہے نا ہر برائی سے بچیں. ٹھیک ہے, کیونکہ زندگی ایسی تیزی سے گزر رہی ہے, قیامت کی طرف ہم قریب سے قریب آتے جا رہے ہیں, اور یہ اسی کی ایک نشانی ہے یہ جو آج معاشرے میں ہو رہا ہے. ایسے ہی اللہ رسول کی باتوں پہ ناچ گانا کرنا ہے تو ان کو بولو کنجر بن جاؤ, پھر اس میں تو بہت پیسہ ہے. ٹھیک بات ہے. کیا سمجھے؟ بازاروں میں خود بھی ناچو اور ان کو بھی لے جا کے نچواؤ. کیا سمجھے؟ تاکہ روزگار تمہارا پھر اچھا بنے. اگر روزگار اسی انداز میں یہ چاہتے ہیں تو بھائی یہ روزگار تو پھر کوئی اچھا روزگار نہیں ہے. جیسا عمل کریں گے ویسا ہی پھر آگے ملے گا. جیسے کہتے ہیں نا, بیج بویا تو وہی ملے گا. یہ مت دیکھیں کہ یہ وہ کیا کر رہی ہیں. اب اس میں آپ کی اپنی بہنیں بھی ہیں, ٹھیک بات ہے. ہماری بھی اپنی بیٹیاں بھی ہیں, ٹھیک بات ہے. مائیں بھی ہیں. کیا سمجھے؟ آپ سوچیں, آپ آج دوسروں کی بچیوں کو ایسا نچوا کے اور رنگ رلیاں کر لیں, کل کو آپ کی بہنوں نے بھی یونیورسٹی آنا ہے, بیٹیوں نے بھی بیٹیوں نے بھی آنا ہے, اور بڑیوں نے بھی آنا ہے, کسی رشتہ داروں نے بھی. تو آیا وہ یہ چیزیں جب آپ دیکھو گے جو آج آپ کروا رہے ہو, ٹھیک بات ہے, آپ کا ضمیر گوارا کرے گا. اور اگر آپ کا ضمیر گوارا کرتا ہے تو بھائی ایسا روز کرو پھر, کیونکہ جب آپ نے بےغیرتی لاد لی ہے تو میرے خیال پھر ان کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوگا جیسا یہ ابھی آپ دیکھ رہے ہو. یہ نہیں کرنے چاہیے, کائنڈلی یہ نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ غلط ہے, غلط نہیں کرنا چاہیے. کیونکہ یار آپ کے سامنے یہ سارا ماجرا, اگر یہ اچھی چیز ہوتی تو بندہ اس کو اپریشیٹ بھی کرتا کہ ہاں یار صحیح چیز ہے. صوفی نائٹ ہو رہی ہے, نام صوفی نائٹ کا دیا ہوا ہے, کام اندر جو ہے نا ڈسکو نائٹ. ڈسکو نہیں چل رہی ہے تو اس سے بہتر آپ ڈسکو نائٹ کروا دیتے. ڈسکو نائٹ کروا دیتے, نام صوفی کیوں دیا؟ بالکل یہ تو ہے, صوفی نہیں دینا چاہیے تو پھر ڈسکو دے دیتے آپ. قاعدہ جو ہے نا وہ صابری بردرز کو بلایا ہوا تھا. اچھا, مجھے تو حیرانگی ہے کہ بھائی وہ بھی آگے جو ہے نا یہ سب کام کروا رہے ہیں. تو بہت ان لوگوں کا تو کام ہی ہے یہ, اب وہ کریں تو بہت کیا کریں ان کے لیے.